बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामीन, अस्सलामु अलैकुम। एक बार इमाम हसन अलैहिस्सलाम और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बहुत बीमार हो गए। इमाम अली अलैहिस्सलाम और बीबी फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने मन्नत मांगी कि इमाम हसन अलैहिस्सलाम और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम दोनों सेहतयाब हो जाएं तो हम 3 दिन 3 रोजे रखेंगे। अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से दोनों शहजादे सेहतयाब हो गए। एक रोज इमाम अली अलैहिस्सलाम बीबी फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से कहने लगे, हमने जो 3 दिन 3 रोजों की मन्नत मांगी है, मैं चाहता हूँ कि हम प्यारे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के साथ सहरी करें और इफ्तारी भी उन्हीं के साथ करें। बीबी फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कहने लगी, इमाम अली शेर खुदा, इससे अच्छी और क्या बात होगी। आज हम अबू जान के साथ रोजा रखेंगे। प्यारे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम को जब ये बात मालूम हुई तो प्यारे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अपनी बेटी बीबी फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के घर तशरीफ ले आए। उस वक्त सहरी के लिए सिवा पानी के और कुछ भी न था। अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे महबूब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह की बड़ी नेमतों में से एक नेमत पानी है। प्यारे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने पानी पीकर रोजे की नियत कर ली। इमाम अली अलैहिस्सलाम ने भी ऐसा ही किया। सय्यदा फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने भी ऐसा ही किया, पानी पिया और रोजा रख लिया। ये मंजर हमने शहजादे भी देख रहे थे। इमाम हसन अलैहिस्सलाम और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, ए नाना जान, ए अबू जान, ए अम्मी जान, आप सब पानी से रोजा रख रहे हो, क्या हमें भी इजाजत है कि हम भी अल्लाह तबारक व तआला की रजा के लिए इसी तरह पानी से रोजा रखें। उन पाक हस्तियों ने इमाम हसन अलैहिस्सलाम और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सर को चूमा। अल्लाह ताला की रजा के लिए पंचतन ने रोजे की नियत कर ली, पानी से रोजा रख लिया। जैसे ही सुबह हुई इमाम अली अलैहिस्सलाम मजदूरी के लिए घर से निकल गए। जैसे ही शाम हुई इमाम अली अलैहिस्सलाम कुछ गंदुम लेकर घर वापस आए, जिस गंदुम से उन्होंने रोटियां बनानी थी। बीबी फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने उस गंदुम को पीस कर आटा बनाया और फिर उस आटे की रोटियां बनाई। उस आटे की 5 रोटियां बनी। इसके अलावा घर में और आटा ना था। जैसे ही इफ्तारी का वक्त हुआ प्यारे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अपनी बेटी के घर तशरीफ ले आए। जैसे ही तशरीफ लाए तो पंचतन का दस्तरख्वान सजा हुआ था। बीबी फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, इमाम अली अलैहिस्सलाम, इमाम हसन अलैहिस्सलाम और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और प्यारे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम दस्तरख्वान पर बैठ गए और 5 रोटियां तकसीम कर दी। जैसे ही इफ्तारी का वक्त करीब आया इतने में ही दरवाजा खटका। दरवाजे से आवाज आई कि मैं बहुत गरीब हूँ, फकीर हूँ, कई दिनों से भूखा हूँ, अल्लाह के नाम पे मुझे कोई रोटी खिला दो। ये आवाज जैसे ही पंचतन के कानों में पड़ी तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम फरमाने लगे, मेरे हिस्से की रोटी इस फकीर को दे आओ। इमाम अली अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, इस फकीर को मैं भी अपने हिस्से की रोटी दूंगा। बीबी फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाने लगी, इस फकीर को मैं भी अपने हिस्से की रोटी दूंगी। इमाम हसन अलैहिस्सलाम और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, ए नाना जान, इस फकीर को हम भी अपने हिस्से की रोटी देंगे। इमाम अली अलैहिस्सलाम 5 रोटियां उठाकर उस फकीर को दे आए और खुद पानी से इफ्तारी की और अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र अदा किया। दूसरे दिन फिर पंचतन पाक ने पानी से सहरी की। जैसे ही सुबह हुई तो इमाम अली अलैहिस्सलाम काम के लिए घर से चले गए। पूरे दिन में इतना ही कमा सके जिससे 5 रोटियां बन जाएं। घर को आते हुए इमाम अली अलैहिस्सलाम कुछ गंदुम ले आए। बीबी फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने उस गंदुम को पीस कर आटा गूंदा और उस आटे से 5 रोटियां बनाई। 5 रोटियां बनाकर पंचतन का दस्तरख्वान सजाया। इतने में ही प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम तशरीफ ले आए। जैसे ही इफ्तारी का वक्त हुआ दरवाजे पर कोई आया। उसने दरवाजा खटका कर कहा, मैं यतीम हूँ, कई दिनों से भूखा हूँ, अल्लाह के नाम पे मुझे रोटी दे दो, मुझे बहुत भूख लगी है। ये आवाज पंचतन के कानों में
پڑی تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمانے لگے، اے علی میرے حصے کی روٹی اس فقیر کو دے آؤ۔ امام علی علیہ السلام بھی کہنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں بھی اپنے حصے کی روٹی اس کو دوں گا۔ بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے بھی اپنے حصے کی روٹی اس یتیم کو دے دی۔ امام حسن علیہ السلام اور امام حسین علیہ السلام نے بھی اپنے حصے کی روٹی اس یتیم کو دے دی۔ امام علی علیہ السلام نے وہ 5 روٹیاں اٹھائیں اور اس یتیم کو دے دی جو کہ پنجتن پاک کے حصے کی تھیں، اور خود پانی سے افطاری کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کیا۔ پھر تیسرے دن جیسے ہی صبح ہوئی، امام علی علیہ السلام محنت مزدوری کے لیے گھر سے نکل گئے۔ پورے دن میں وہ اتنا ہی کما سکے کہ جس سے 5 روٹیاں بن سکیں۔ امام علی علیہ السلام شام کو واپس آتے ہوئے کچھ گندم بھی اپنے ساتھ لے آئے۔ بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے اس گندم کو پیس کر آٹا بنایا اور اس آٹے سے 5 روٹیاں بنائیں، اور شام کو 5 روٹیوں سے 5 تن کا دسترخوان سجایا۔ جیسے ہی افطاری کا وقت قریب آیا، پیارے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی تشریف لے آئے۔ جیسے ہی افطاری کا وقت ہوا، اتنے میں ہی دروازے پر کوئی آیا۔ اس نے دروازہ کھٹکایا، دروازہ کھٹکا کر کہنے لگا، میں ابھی رہا ہوا ہوں، میں بڑی مشکل سے قید سے چھوٹ کر آیا ہوں اور بہت دنوں سے بھوکا ہوں۔ مجھے معلوم ہوا ہے کہ مدینہ شریف میں اس گھر سے سخی اور کوئی نہیں ہے، برائے مہربانی مجھے کچھ کھانے کو دے دیں۔ جیسے ہی یہ آواز پنجتن کے کانوں میں پڑی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے علی میرے حصے کی روٹی اس قیدی کو دے آؤ۔ امام علی علیہ السلام کہنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں بھی اپنے حصے کی روٹی اس قیدی کو دوں گا۔ بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا فرمانے لگی، ابو جان میں بھی اپنے حصے کی روٹی اس قیدی کو دوں گی۔ دونوں شہزادے بھی کہنے لگے، اے نانا جان ہم بھی اپنے حصے کی روٹی اس قیدی کو دیں گے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے وہ 5 روٹیاں اٹھائیں اور اس قیدی کو دے آئے جو کہ پنجتن پاک کے حصے کی تھیں، اور خود پانی سے افطاری کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کیا۔ سبحان اللہ۔ اصل میں وہ فقیر نہیں تھا، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بھیجا ہوا فرشتہ تھا جو کہ پنجتن پاک کا امتحان لینے آیا تھا۔ اس واقعے سے معلوم ہوتا ہے کہ کتنا خوبصورت عالی شان والا تھا میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا گھرانہ، خود پانی پی کر سحری بھی کرنا اور افطاری بھی کرنا اور اپنے حصے کی روٹی کسی اور کو کھلانا۔ سبحان اللہ۔ محترم سامعین، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، اور اگر آپ ایسی ہی مزید اسلامک اور معلوماتی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔